पहुंचाएगा हर खबर आप तक। जी, मैं हूं असलम खान। आप देख रहे हैं CNBC सिटी न्यूज़। इस वक्त मैं मौजूद हूं कराची प्रेस क्लब पे, जहां पे मोइनुल्लाह शाह साहब जो कि बहुत सीनियर सहाफ़ी हैं और हमारे उस्तादों में हैं, तो बहुत कुछ हमने इन्होंने सीखा और आज भी सीख रहे हैं। तो कराची फोरम का इनका प्रोग्राम था कि आइए मैं इनसे पूछता हूँ कि आज का मकसद क्या था। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। मतलब ये बताएं कि आज जो आपने केक काटा तकरीब की, तो किस सवाल से थोड़ा समझिए इसको। कराची रिपोर्टर फोरम का जब क़याम अमल में आया 16 नवंबर 2018 को, तो बुनियाद ये थी कि सहाफ़ती मुख्तलिफ़ तंजीमें हैं जो कराची सहाफ़ियों के मसाइल के बारे में काम करती हैं। लेकिन हमने महसूस किया कि जो रिपोर्टर फील्ड में काम करते हैं, कैमरामैन, फ़ोटोग्राफ़र्स, डेस्क पे जो टीम काम करती है, जो न्यूज़ एजेंसीज़ में काम करते हैं, उनकी मेहनत को नुमाया कोई नहीं कर सका है अब तक। तो लिहाजा उनकी बेहतर कारकर्दगी पर उनकी हौसला अफजाई की जाए। सेकंड, जो हमारे सीनियर्स हैं जिनसे हमें सबक हासिल करना चाहिए उनकी खिदमात, सहाफ़ती खिदमात पर उनकी पजीराई, उनको खराज तहसीन पेश करना, उसके लिए हमने स्टेज सजाए। 2019 में हमारा पहला प्रोग्राम हुआ, सेमिनार हमने किया, उसका उन्वान था रिपोर्टर्स का किरदार शख्सियात की नज़र में। फिर सेकंड हमारा जो प्रोग्राम हुआ सालाना तकरीब अवार्ड व पजीराई का, उसमें हमने 35 से ज़ायद रिपोर्टर्स, कैमरामैन, फ़ोटोग्राफ़र्स, डेस्क पे काम करने वाले और न्यूज़ एजेंसीज़ में अपनी खिदमत अंजाम देने वाले, उन्हें अवार्ड्स से नवाजा गया। और जो हमारे 6 सीनियर्स थे जिनकी खिदमत सहाफ़ती दुनिया में अपना मकाम रखती हैं, उनके एज़ाज़ में पजीराई की तकरीब हुई। उसके बाद फिर लॉकडाउन का सिलसिला शुरू हुआ, तो इस दौरान भी हमने सहाफ़ती मामलात को और उनके परेशानियों को मद्देनज़र रखते हुए राशन का अहतमाम किया ताकि वो परेशानी भी हल हो, कुछ न कुछ उसमें उनके लिए बेहतर हिस्सा हम डाल सकें। इसके साथ साथ जब रमज़ानुल मुबारक आए तो हमने कराची प्रेस क्लब में अफ्तार के सिलसिले में खजूरें और मशरूबात का अहतमाम किया। इसी के साथ साथ मास्क, जो सर्जिकल मास्क हैं कोरोना वायरस से मुतालिक, कराची प्रेस क्लब के सेक्रेटरी अरमान साबिर साहब को 5000 मास्क हमारी काविशों कोशिशों से हमने मेडिसन ताजिर जो कायदीन हैं उनके साथ यहाँ पर उनके हवाले किए, सेक्रेटरी प्रेस क्लब के हवाले किए। और मुख्तलिफ़ मौक़े पर सीनियर्स के लिए मुख्तलिफ़ छोटी छोटी तक़रीबात का भी अहतमाम होता रहा। और आज अल्लाह के शुक्र है कि 24 दिसंबर 2020 को हमने अपनी 2 साला जो कारकर्दगी है कराची रिपोर्टर्स फोरम की, उसका न्यूज़ लेटर की शक्ल में इजरा किया है और इसमें कोशिश की है कि हम तमाम चीज़ों को उसमें शामिल कर सकें। अब इस कामयाबी के बारे में तो लोग जो हमारे दीगर साथी हैं, हमारे सहाफ़ी हज़रात हैं, वो हमें बताएंगे कि हम कहाँ तक कामयाब हुए हैं। बहुत शुक्रिया। जी, आपने मोइनुल्लाह साहब की गुफ्तगू सुनी कि बहुत खूबसूरत बात की कि हम हमेशा चाहे रिपोर्टर्स हों, कैमरामैन्स हों, उनके लिए, उनकी हौसला अफजाई के लिए मैं काम करता रहता हूं और इंशाल्लाह करता हूं। और भी इनके कई काम हैं जो कि रमज़ानों में आपने देखा इन्होंने राशन भी तकसीम की, बहुत अच्छा काम करते हैं, क्योंकि इनकी ये खूबसूरती है क्योंकि हर किसी को अपने साथ लेकर चलते हैं। जी, हमारे साथ शकील साहब भी मौजूद हैं। आइए मैं उनसे पूछता हूँ कि वो आज की इस महफ़िल के बारे में क्या कहेंगे, जो आज की केक काटा गया, थोड़ी तकरीब भी की हुई और किताब भी की रहनुमाई भी की, तो इसके बारे में आज कहें। अस्सलाम वालेकुम शकील भाई। वालेकुम अस्सलाम। क्या कहेंगे आज का जो सबसे पहले तो मैं आपकी CNBC सिटी का शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने हमारी इस खूबसूरत प्रोग्राम को कवर किया। असल में कराची रिपोर्टर फोरम जो है वो मुख्तलिफ़ सहाफ़ती तंजीमों का एक गुलदस्ता है, और जहाँ पर मुख्तलिफ़ सहाफ़ी अपने लिए और अपने दोस्तों की खिदमत के जज्बे से सरशार होकर लोगों की खिदमत कर रहे हैं। और जिसकी
ایک نظیر نہیں ملتی. جس طرح لاک ڈاؤن کے اندر جب شہر کے اندر ہر چیز مفلوج ہو چکی تھی, تو کراچی رپورٹر فورم کے ہمارے جو سیکریٹری ہیں انفاس کھوکر صاحب, معین اللہ شاہ صاحب, انہوں نے لوگوں کے گھروں پر جا کر راشن کی تقسیم کی, اور ہمارے تمام کراچی رپورٹر فورم کے جو ارکان ہیں. شکیل بھائی یہ تو خیر کھوکر صاحب نے ساری بات کہہ دی, لیکن اب آگے آپ کا کیا ارادہ آپ لوگوں کا؟ سر انشاءاللہ یہ کووڈ-19 چل رہا ہے, لیکن جیسی اس کے اثرات کم ہوتے ہیں تو ہم مستقبل میں بے شمار پروگرامات ہمارے ہیں پائپ لائن کے اندر, جو ہم صحافیوں کی فلاح و بہبود کے لیے کرنا چاہتے ہیں. اور جو آپ لوگ بناتے ہیں اپنے فارم کے لیے, تو وہ پریس کلب کے ممبر ہوں یا کے یو جے کے ممبر, کس کے ہوں, یا عام لوگوں کو بھی ممبر؟ نہیں سر, اس میں کوئی وہ نہیں ہے, صحافی ہونا چاہیے. پریس کلب بھی اپنی جگہ موجود ہے, صحافتی ہماری یوزرز جو ہیں وہ بھی, ان کا بھی. بہت سے ایسے صحافی جو پریس کلب کے یو جے کے ممبر نہیں ہیں اور وہ صحافت کر رہے ہیں 18 سالوں سے, ان کے لیے آپ نہیں, ان کے لیے بھی ہم ان کو بھی اپنی ممبرشپ, جو بھی صحیح صحافی ہے اور جو اس میرٹ کے اوپر اترے گا ہماری ممبرشپ کے, ہم اس کے اوپر اس کی وہ دی جائے گی ممبرشپ. تھینک یو. جی, شکیل صاحب نے بھی بڑی خوبصورت بات کی کہ جو چاہیں وہ کسی بھی تنظیم سے اس کا تعلق ہے نہیں, چاہے وہ ورنا سے ہو, کے یو جے سے ہو یا پریس کلب سے نہیں بھی ہے, اگر وہ واقعی سچا صحافی ہے اور لیگل کام اور فیئر کام کرتا تو ہم اس کو اپنی تنظیم میں شامل کریں گے. جی, میرے ساتھ انفاس کھوکر صاحب موجود ہیں, آئیے وہ آج کی تقریب کے بارے میں کیا کہیں گے. سر, کراچی رپورٹرز فورم کا قیام, جیسے کہ آپ کے علم ہے کہ 2 سال پہلے ہم نے اس کی بنیاد ڈالی, اور مقصد کچھ خاص نہیں تھا کہ جس طرح 2 سال پہلے سے آپ دیکھ لیں کہ ہماری جو جرنلسٹ کمیونٹی ہے, جو صحافی برادری ہے, اس کی نہ صرف جبری برطرفیوں کے سلسلہ جاری تھا, ان کی سیلریز کے ایشو تھے, سیلریز نہیں مل رہی تھیں, جبری طور پر برطرف کیا جا رہا تھا, اور بغیر بتائے جو ہے آپ صبح جاتے تھے اور پتہ لگتا تھا آپ اس وقت نوکری پر نہیں ہیں. اس دوران معین اللہ شاہ صاحب نے جو آئیڈیاز ہمارے ساتھ ڈسکس کیے, انہوں نے کہا دیکھیں ہم کسی نہ کسی طرح کے یو جے کا حصہ ہیں, چاہے کے یو جے دستور ہو یا کے یو جے برنا ہو. ہم جتنے لوگ اس وقت کراچی رپورٹرز فورم میں ہمارے 80+ ممبرز ہیں ابھی, وہ کسی نہ کسی تنظیم سے وابستہ ہیں, لیکن ان تنظیموں کے ہونے کے باوجود ہمیں یہ ضرورت محسوس ہوئی کہ ایک ایسا پلیٹ فارم بھی صحافیوں کا لایا جائے جس میں نہ صرف رپورٹرز شامل ہوں, کیمرہ مین بھی ہوں, فوٹوگرافرز بھی ہوں, ڈیسک کے لوگ بھی ہوں. اور ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے ایک بڑا خوبصورت سا گلدستہ جو ہے اس کا قیام عمل میں ہم لایا آج سے 2 سال پہلے. تو اس کا جو پہلا پروگرام کیا ہم نے وہ 14 اپریل 2019 کو اسکاؤٹس آڈیٹوریم میں ایک سیمینار کا ہم نے انعقاد کیا, جس میں ہماری کے یو جیز, دونوں کے یو جیز کے لوگ اور پی ایف یو جیز کے سیکٹری, صدور, دونوں کے یو جیز کے صدور, سیکٹریز وغیرہ نے شرکت کی, اور اس میں ہماری صحافتی برادری نے بہت کلیدی رول ادا کیا اس سیمینار میں. یہی خوبصورتی ہے کراچی رپورٹر فارم کی کہ انہوں نے کہ سینئر کو تو ہر کوئی جانتا ہے, لیکن جونیئر کو بھی پہچاننا, یہی سب سے بڑی خوبصورتی, یہی سب سے بڑی کامیابی ہے. کیمرہ مین آصف کے ساتھ اسلم خان, CNBC سٹی نیوز کراچی. اس ویڈیو کو لائک کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کر بیل آئیکن ضرور پریس کریں ہماری نیو ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے.